ಅನುದಿನ ಅನುಕ್ಷಣ ಮನೆಯಲ್ಲೂ ಕಲಿಯೋಣ, ಕಲಿಕೆಯ ಹೊಸ ಹಾದಿಯಲಿ ಜೊತೆಗೂಡಿ ಹೆಜ್ಜೆಯ ಹಾಕೋಣ, ಸಂತಸದಿ ಕಲಿಯೋಣ ನಮ್ಮ ಹೆಮ್ಮೆಯ ಈ ಕ್ಲಾಸಿನಲ್ಲಿ. Yes sir. Yes teacher. Present ma'am. अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, आप तमाम का ई संवेदा क्लास में पुरखलूस इस्तकबाल करती हूँ मैं, और मैं हूँ ज़ैबुन्निसा बेगम, असिस्टेंट टीचर, गवर्नमेंट हाई स्कूल उर्दू, जेवरगी कॉलोनी। बच्चों, सबसे पहले हम एक सरगर्मी करते हैं। बच्चों, आपकी रोज़ाना की मसरूफ़ियत क्या हैं? सोच कर बताइए। नमाज़ पढ़ना, खेलना, खाना खाना और माँ बाप के लिए अशिया ख़रीदने में मदद करना, बिल्कुल ठीक कहा बच्चों आपने। तो अशिया ख़रीदने के लिए आप कहाँ जाते हैं? सोच कर बताइए। क्या कहा? बाज़ार या दुकान। वेरी गुड बच्चों। दुकान जाकर या बाज़ार जाकर आप क्या चीज़ देखकर अशिया ख़रीदते हैं? क्या आप बता सकते हैं? यस, रुपया या मालिया। वेरी गुड बच्चों, आपने तो बिल्कुल ठीक जवाब दिया। तो आज हम नहुम जमात से समाजी साइंस में मालियाती इंतज़ामिया के बारे में जानकारी हासिल करेंगे। ठीक है बच्चों? तो मालियाती इंतज़ाम में सबसे पहले हम इस बाब में दर्ज झेल नुकात मालूमात करेंगे। सबसे पहले है तिजारती इदारों में मालिये का मतलब क्या है, इसके मायने क्या है, इसकी अहमियत क्या है, इसके बारे में जानकारी हासिल करेंगे। तिजारती इदारों में मालिये का किरदार और इसकी अहमियत की जानकारी हासिल करेंगे। तिजारती इदारों में मालिये की फ़राहमी, मुख्तसर मुद्दती और तवील मुद्दती मुतालबे के बारे में मालूमात हासिल करेंगे। इसी तरह तिजारती इदारों में मालिये की फ़राहमी करने वाले इदारे कौन कौन से हैं, इसकी जानकारी हासिल करेंगे। और सरमाया मार्केट, शेयर्स, हिस्सेस या मार्केट के बारे में जानकारी हासिल करेंगे। आइए बच्चों, अब मैं आपको एक एक नुकात के बारे में तफसील से जो है बताना चाहूँगी। सबसे पहले है तिजारती इदारों में मालिये का मतलब क्या है। मालिये से मुराद इदारों के मकासद को जहन में रखकर मालिया जमा करना और इसे मुनाफा बख्श अंदाज में इस्तेमाल करने के हैं। गार्डमन और डागिल के मुताबिक एक तिजारती इदारे की मालियाती सरगर्मी मनसूबाबंदी, इकट्ठा करना, काबू में रखना और मालियाती कामकाज से मुताल्लक़ होते हैं। ऊपर बताई गई बात का मतलब और वजाहत से हमें ये बात वाज़ेह होती है कि तिजारती इदारों के मालियाती अमल यानी पैसों यानी सरमाए का इकट्ठा करना, तकसीम करना और इसे मुनासिब अंदाज में निभाने के होते हैं। सबसे पहले मनसूबाबंदी करना होगा, इसके बाद इकट्ठा फंड रेजिंग यानी मालिया इकट्ठा करना होगा और मालिये को काबू में रखना होगा और उसके लिए इसका इंतज़ाम करना होगा। तो मालिये के इंतज़ाम के बाद से पहले क्या है, सबसे पहले हम क्या करेंगे, मनसूबाबंदी करेंगे यानी प्लानिंग करेंगे। प्लानिंग किस तरह करेंगे आप मनसूबाबंदी? मिसाल के तौर पर आपको अगर एक तिजारती इदारा यहाँ क़ायम करना है तो इस तिजारती इदारे के बाद क़ायम करने से पहले इस जगह की सर्वे करना होगा आपको कि यहाँ पर कौन कौन से जो है तिजारती इदारा क़ायम किया जा सकता है। अगर इसके अतराफ़ जो है तालीमी इदारे है, हाई स्कूल है, जूनियर कॉलेज, डिग्री कॉलेज, तो वहाँ पर क्या है बुक शॉप क़ायम करना जो है, बुक शॉप अगर क़ायम करेंगे तो जो है वो मुनाफा बख्श होता। उसके बजाय आप अगर वहाँ पर जो है सोने की तिजारती इदारा क़ायम करेंगे तो वो नुकसानदेह होता, क्योंकि सब जो है वहाँ पर तुलबा होते हैं तो वह जो है तिजारत वहाँ ठीक नहीं होगी। तो इस तरह से सबसे पहले क्या होगा, प्लानिंग करनी होगी। उसके बाद फंड रेजिंग यानी मालिया इकट्ठा करना होगा। मालिया इकट्ठा कहाँ से करेंगे? उसके लिए क्या है, मुख्तलिफ बैंक्स होते हैं, फाइनेंस होते हैं और आपसी लेन देन से भी कर सकते हैं। जो मालिया इकट्ठा किया गया है इसको जो है काबू में रखने के अंदाज में खर्च करना होगा। मिसाल के तौर पर अगर आप बैंक से 10 लाख लोन लिए हैं तो उसको आप जो है 5 लाख बैंक में रखेंगे
बैंक में क्यों रखेंगे बच्चों? सोचा आपने? क्योंकि एक तो हम शुरुआत जो है कम रकम से जो है तिजारत शुरू करेंगे, दूसरा अगर कुछ नुकसान की भरपाई हुई तो उस वक्त जो है ये पैसा उधर काम आता है अपनी तिजारत को आगे बढ़ाने के लिए। तो इस तरह से हम जो मालिया इकट्ठा किए हैं उसको काबू अंदाज में रखना होगा। उसके बाद है एडमिनिस्ट्रेशन, यानी इंतज़ामिया करना होगा। इंतज़ामिया क्या करेंगे कि जो शॉप कायम किया गया है उसमें माल कौन लाएगा, कितना लाएगा और रोज़ाना जो है तिजारत कितनी हो रही है, उस सब का जो है प्रॉफिट एंड लॉस यानी फ़ायदा और नुकसान उसके बारे में जो है हिसाब किताब रखना होगा। तो इस तरह से जो है इंतज़ामिया करना होगा। तिजारती इदारों में मालियाती मामलात का किरदार और इसकी अहमियत के बारे में देखेंगे। अब तिजारती इदारों की रूह रवां मालिया होता है। आप यहाँ पर जो है एक बस देख रहे हैं, है ना बच्चों? तो अगर ये बस की जो है टिकट जो है 100 रुपीज़ है और आपके पास 25 रुपीज़ है, 25 रुपये है, तो क्या वो कंडक्टर आपको लेके जाएगा? नहीं। बिना पैसे के आप डॉक्टर के पास जाएंगे, इलाज होगा? नहीं। तो मतलब ये कि पैसे के बिना, मालिया के बिना कोई काम मुमकिन नहीं है। इसीलिए कहा जाता है कि तिजारती इदारों की रूह रवां क्या है? मालिया है। तो मतलब ये कि पैसों के बगैर कोई तिजारती सरगर्मी मुमकिन नहीं है। पैसों की फराहमी के मामले में चीज़ों और ख़िदमात के लिए दरकार ज़राए को पूरा करता है। पैसों के मामले के इदारों के कई एक अज्जा अपने मकासद के हसूल के लिए और कारोबार चलाने के लिए निहायत ही अहम किरदार अदा करते हैं। पैसा लगाने में, खर्च करने के रास्ते में ये एक ज़ेर काबू अंदाज में रहनुमाई करता है। पैसा इदारे को जदीद बनाना, तनू पैदा करना, फैलाना और तरक्की देने में मदद करता है। पैसा इदारे को जदीद किस तरह बनाता है? देखिए, पहले जब हम जाते थे तो मालिक खुद जो है उठकर नाप तोल कर हमको जो है अशिया देता था, लेकिन अब ऐसा है क्या बच्चों? नहीं, बल्कि हम जाते ही आधा केजी, 1 केजी, 2 केजी, 5 केजी का पैकेट्स लेते हैं और जो है बिल जो है कंप्यूटराइज्ड तैयार होती है और हम जो है चाहे तो टेबल कैश पेमेंट कर सकते हैं या ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हैं। तो बच्चों बताइए कि जो है ये इदारे को जदीद बनाया कि नहीं? यस। इसी तरह से तनू पैदा करना, यानी तिजारत में जैसा कि आप यहाँ पर क्या देख रहे हैं, एक मॉल देख रहे हैं, तो यानी यहाँ पर कहीं मुख्तलिफ अशिया जो है फ़राहम होती हैं, यानी हम वहाँ पर ख़रीद सकते हैं। क्योंकि पहले क्या होता था, तरकारी के दुकान में तरकारी, कपड़े की शॉप में कपड़े, तो इस तरह ग्रोसरी की दुकान में ग्रोसरी होता था। लेकिन अब एक बार आप मॉल में जाएंगे तो आपको वहाँ हर चीज़ मिलेगी, तरकारी भी मिलेगी, आपको कपड़े भी मिलेंगे, आपको ग्रोसरीज मिलेंगे, फ्रूट्स ख़रीद सकते हैं, सब कुछ खेल भी खेल सकते हैं। तो मतलब कि एक तिजारत में जो है तनू पैदा किया गया है। इसी तरह से फैलाना, यानी बिज़नेस को, तिजारत को जो है फैलाया जाता है। प्रॉफिट हुआ तो एक दुकान से दूसरी दुकान लगाए, दूसरे से तीसरा शॉप खोले। इस तरह से मालिया क्या करता, यानी तरक्की देने में मदद करता है। मालियाती इदारे के इख्तियार किए जाने वाले नए और तहक़ीक़ी अंदाज़, मार्केट का अंदाज़ा लगाना और ज़्यादा से ज़्यादा तशहीर की ज़रूरत होती है। जैसा कि आप यहाँ पर क्या देख रहे हैं कि एक नमक का पैकेट है, टाटा नमक, जब मिसाल के तौर आपको बता रही हूँ, मतलब कि ये मामूली नमक, बिना नमक के हम कोई पकवान करते ही नहीं हैं, है ना बच्चों? और तो उसके लिए भी क्या है, एडवर्टाइज एंड इश्तिहार दिया जाता है, तशहीर किया जाता है कि हमारा नमक अच्छा है, इसमें आयोडीन है, इसमें जो है इस्तेमाल करने वाले ताकतवर होते, इस तरह से जो है बताया जाता है। मतलब ये कि मेरी ही शय फ़रोख्त होना। तो इसके लिए क्या है, हर प्रोडक्ट तैयार होते ही क्या है, तशहीर की ज़रूरत होती है उसके लिए। मालियाती इस्तेहकाम एक इदारे की सलाहियत को बढ़ाती है। अब देखिए, तिजारती इदारों को मालिये की फराहमी। तिजारती इदारे हासिल करदा मालिये को वापस लौटाने वालों में आम तौर पर 2 मुद्दतों में पैसों की ज़रूरत होती। वो हैं ख़लील मुद्दती रकम यानी शॉर्ट टर्म लोन, और दूसरा तवील मुद्दती रकम यानी लॉन्ग टर्म लोन। बताइए बच्चों कि जो है मालिये की जो है कितनी किस्में हैं? इसको 2 किस्मों में फ़राहम किया जाता है। एक है ख़लील मुद्दती रकम और दूसरा है तवील मुद्दती रकम। अब इसको मैं आपको
ایک ایک کر کے جو ہے اس کی تشریح کروں گی. سب سے پہلے دیکھیں گے کہ خلیل مدتی رقم یعنی لانگ ٹرم لون. روزانہ کے کاروباری سرگرمیوں کے لیے تجارتی اداروں کے لیے درکار رقم کی ضرورت کو مختصر مدتی رقم کہتے ہیں. آپ یہاں پر دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح جو ہے یہاں پر ترکاری جو ہے فروخت کی جا رہی ہے, سائیکل شاپ ہے. تو اس طرح کے کاروبار کے لیے جو رقم کی ضرورت ہوتی ہے وہ ہے خلیل مدتی رقم. 1 سال کی محدود ہوتی ہے, 1 سال تک کے لیے محدود ہوتی ہے. یعنی مالیے کی ضرورت درجہ ذیل سرگرمیوں کے لیے درکار ہوتی ہے. یہ ادارہ عملی طور پر سرمایہ ہوتا ہے, مزدوری بھی ہو سکتا ہے یعنی ورکنگ کیپٹل یعنی خام اشیاء کی خریدی کے لیے, تنخواہ یا مزدوری دینے کے لیے, یا مارکیٹ تک پہنچنے کے لیے آنے والے خرچ کی بھرپائی کے لیے, اور انتظامی خرچ و اخراجات کے لیے جو ہے پیسوں کی ضرورت ہوتی ہے. جیسا کہ آپ یہاں پر دیکھ رہے ہیں کہ جو ہے اس طرح سے بندی میں جو فروخت کیا جا رہا ہے, اور یہاں کئی جو ہے اشیاء تیار ہیں ان کو مارکیٹ تک پہنچانا ہے. تو ان کے لیے جو خرچ و اخراجات ہوتے ہیں اس کے لیے بھی جو ہے خلیل مدتی رقم کی جو ہے ضرورت ہوتی ہے. مختصر مدتی مالیے کے ذرائع یعنی کہاں سے فراہم کیا جاتا ہے. مختصر مدتی مالیے کے لیے بینک کھاتہ, بینک سے قرض اور گاہکوں کی پیشگی رقم, مختصر مدتی عوامی ڈپازٹ یا اقساط کے ذریعے قرض, مقامی لین دین کرنے والوں سے یا مالداروں سے بھی قرض لیا جاتا ہے. اب ایک ایک کر کے اس کی جو ہے ہم جانکاری حاصل کریں گے. سب سے پہلے دیکھیے کہ بینک کھاتہ یا بینک سے قرض. آپ یہاں پر مختلف جو ہے قسم کے بینکس دیکھ رہے ہیں, جیسا کہ ICICI بینک ہے, اور IDBI بینک ہے, سٹی بینک ہے. تو اس طرح سے مختلف بینکس کی تصویر یہاں پر دیکھ رہے ہیں. یہ عام طور پر تجارتی بینکوں سے 3 مہینوں سے لے کر 1 سال تک کی ادائیگی کی بنیاد پر قرض لیتے ہیں. تجارتی اداروں کو اوور ڈرافٹ کے ذریعے بطور قرض دیتے ہیں. بتائیے بچوں کہ خلیل مدتی رقم کتنے وقفے کی ہوتی ہے. یعنی 3 مہینوں سے لے کر 1 سال کی مدت اس کو جو ہے دیا جاتا ہے. یہاں پر دیکھیے آپ کہ یہ ہے گاہکوں سے پیشگی کی رقم. یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح جو ہے ایڈوانس لیا جا رہا ہے. یعنی بعض موقعوں پر تجارتی ادارے ان کے تیار شدہ مال خریدنے والوں کو گاہکوں سے پیشگی کے طور پر پیسہ حاصل کرتے ہیں. تیسرا ہے مختصر مدتی عوامی ڈپازٹ یا اقساط کے ذریعے قرض لینا. یعنی ان کے مطابق تجارتی ادارے چند ایک موقعوں پر عوام سے ڈپازٹ جمع کرتے ہیں یا مقامی پیسوں کا لین دین کرنے والوں سے اقساط کے طور پر قسط کی جمع اقساط, تو اقساط کے طور پر جو ہے پیسہ لینے کے انداز میں یہ جمع کرتے ہیں. یہاں پر آپ کیا دیکھ رہے ہیں بچوں کہ ایک پتی پتنی جو ہے ایک بزرگ سے رقم حاصل کر رہے ہیں. مطلب یہ کہ مقامی لین دین کرنے والوں سے پیسہ جو ہے یہ لوگ قرض لے رہے ہیں. تو بعض انتہائی ضرورت کے موقعوں پر تجارتی ادارے لین دین کرنے والوں سے مختصر قرض حاصل کرتے ہیں. اب رہا دوسرا طویل مدتی مالیہ یعنی لانگ ٹرم لون. ابھی آپ نے خلیل مدتی رقم کے بارے میں جو مطالعہ کیا تو اس کے لیے کتنا وقفہ تھا بچوں؟ 3 مہینوں سے لے کر 1 سال تک کی مدت تھی. لیکن یہاں پر طویل مدتی مالیہ کیا ہے؟ 1 سال سے زیادہ وقت ہوتا ہے. یعنی 5 سال, 10 سال, 20 سال, 30 سال یا 40 سال, 50 سال تک کے لیے بھی کیا ہے یہ لون دیا جاتا ہے. یعنی اس قرض کو بھی ترقیاتی کاموں میں یا پیداوار کی سطح میں اضافہ کرنے کے لیے یا جدید کاموں کے لیے یا جدید پیداواری نظام کو اپنانے کے لیے ہے. اس طرح کا قرض مستحکم سرمایہ والے کاموں کے لیے درکار ہوتا ہے. مثال کے طور پر مضبوط جائیداد بنانا اور کاروباری اداروں کے لیے یا پیداواری اداروں کے لیے جدید کاموں تک توسیع دینا وغیرہ ہے. آپ سوچ رہے ہوں گے بچوں کہ مضبوط جائیداد بنانے کے لیے قرض اتنے سالوں کے لیے کیوں دیا جاتا ہے؟ جیسا کہ جو ہے گاڑی خریدنا، وہیکل ہے یعنی کار ہے، لاری ہے، اس طرح سے.
اور مضبوط جائیداد یعنی پلاٹ خریدنا ہے، مکان بنانا ہے، فیکٹری ڈالنا ہے، تو اس طرح سے جو ہے جدید کاموں کے لیے جو ہے طویل مدتی قرض دیا جاتا ہے۔ طویل مدتی قرض مختصر مدتی قرض کے مقابلے بھاری بھرکم ہوتا ہے، یعنی سود کی شرح بھی زیادہ ہوتی ہے۔ یہ قرض شیئرز کے دینے کے ذریعے یا ڈپازٹ کی طرح حاصل کرتے ہیں یا پھر مالیاتی اداروں سے بھی حاصل کرتے ہیں۔ تو بتائیے بچوں کہ طویل مدتی قرض کا وقفہ کتنا ہو سکتا ہے؟ کیا کہا آپ نے؟ جی بالکل 5 سال، 10 سال، 20 سال، 50 سال کا بھی وقفہ دیا جاتا ہے۔ اب دیکھیے تجارتی اداروں کو پیسہ فراہم کرنے والے ادارے۔ تجارتی اداروں کو پیسہ فراہم کرنے والے ادارے مالیاتی ادارے، تنظیمی ادارے اور صنعتی اداروں کو طویل مدتی قرض دینے کے لیے چند ایک مالیاتی ادارے قائم ہوئے ہیں جو یوں ہیں: ہندوستانی صنعتی مالیاتی نگم یعنی انڈین فائنینشیل کارپوریشن آف انڈیا، دوسرا ہے ریاستی مالیاتی نگم یعنی اسٹیٹ فائنینشیل کارپوریشنز، اور تیسرے ہے ہندوستانی صنعتی ترقیاتی بینک یعنی انڈسٹریل ڈیولپمنٹ بینک آف انڈیا، اسی طرح سے درآمدی برآمدی بینک یعنی ایگزیم بینک، اور نیکسٹ ہے تجارتی بینک یعنی کامرشیل بینک، اور امدادی بینک یعنی کوآپریٹیو بینک۔ آئیے اب میں اس کو ایک ایک کر کے آپ کے سامنے جو ہے اس کے بارے میں جانکاری دینا چاہوں گی۔ سب سے پہلے دیکھتے ہیں ہندوستانی صنعتی مالیاتی ادارہ یعنی انڈین فائنینشیل کارپوریشن آف انڈیا۔ یہ پارلیمنٹ کے ایک قانون کے دفعہ کے تحت جو ہے صنعتوں کو طویل مدتی خراجات دینے کی غرض سے سن 1948 عیسوی میں قائم کیا گیا۔ یہ ادارہ عوامی محدود کمپنیوں کو، امدادی اداروں کو اور ریاستی سرکار کے میل جول سے محدود کمپنیوں کو قرض دیتا ہے۔ تو بتائیے بچوں کہ ہندوستانی صنعتی مالیاتی ادارہ کب قائم کیا گیا؟ سن 1948 عیسوی میں۔ بالکل صحیح کہا بچوں آپ نے۔ اب دیکھیے کہ ریاستی مالیاتی نگم یعنی انڈین اسٹیٹس فائنینشیل کارپوریشنز آف انڈیا۔ ہندوستانی پارلیمنٹ نے 1951 عیسوی میں ریاستوں نے اپنی اپنی ریاست میں مالیاتی ادارہ قائم کرنے کے قانون کو منظوری دی۔ ریاستی مالیاتی ادارے اپنی ریاستوں میں چھوٹے پیمانے کی اور درمیانی درجے کی صنعتوں کو مالیہ فراہم کرتے ہیں۔ تو بتائیے بچوں ریاستی مالیاتی نگم کس کو قرضہ فراہم کرتے ہیں؟ وہ کیا ہے؟ چھوٹے پیمانے کی یا درمیانی درجے کی صنعتوں کو مالیہ فراہم کرتے ہیں۔ IDBI یعنی ہندوستانی صنعتی ترقیاتی بینک۔ ہندوستانی صنعتی ترقیاتی بینک اپنے 1964 عیسوی کے قاعدے کے تحت شروع کیے گئے۔ یہ 1976 عیسوی تک ریزرو بینک آف انڈیا کے ماتحت تھے۔ 1976 عیسوی میں یہ ماتحتی مرکزی حکومت کے ایک فیصلے کے تحت تبدیل کی گئی۔ یہ ادارہ خود مختار بن کر اپنا کام انجام دے رہا ہے۔ یہ کمپنیوں کو کے شیئر خرید کر کمپنیوں کو طویل مدتی مالیاتی ضروریات براہ راست پوری کرتی ہے۔ یہ بینک ہندوستانی صنعتی مالیاتی ادارہ یا ریاستی سرکاری مالیاتی ادارے کے شیئرز سے بھی خرید لیتی ہے اور یہ اداروں کو قرض دیتی ہے۔ تو بتائیے بچوں کہ ہندوستانی صنعتی ترقیاتی بینک کب قائم کیا گیا؟ کیا کہا آپ نے؟ سن 1964 عیسوی میں۔ بالکل ٹھیک کہا بچوں۔ پھر بعد میں اس کو 1976 عیسوی کے تحت کیا ہے؟ ایک فیصلے کے تحت تبدیل کیا گیا۔ ویری گڈ بچوں۔ نیکسٹ ہے برآمدی درآمدی بینک یعنی ایگزیم بینک۔ یہ ہندوستان کی برآمدی اور درآمدی بینک ہے اور یہ 1982 عیسوی میں قائم کی گئی۔ یہ ایک سرکاری ملکیت کی بینک ہے۔ یہ درآمد اور برآمد میں مددگار ثابت ہوتی ہے، یعنی درآمدی اور برآمدی اداروں کو مالیہ فراہم کرتی ہے۔ اوپر بتائے گئے ایک مالیاتی اداروں میں تجارتی ادارے، تجارتی بینک اور امدادی بینک سے بھی پیسہ قرض کے طور پر لیتے ہیں اور اس کے علاوہ کاروباری ادارے سے طویل مدتی عوامی ڈپازٹ سے اور مہمات سے بھرپور سرمایہ سے بھی مالیاتی سہولیات حاصل ہوتی ہے۔ برآمدی اور درآمدی بینک کی اتنی نہیں خدمات بلکہ جو ہے
اور بھی خدمات ہیں، جیسا کہ آپ یہاں پر کیا دیکھ رہے ہیں، ہندوستانی کرنسی دیکھ رہے ہیں، 2000 کے نوٹ ہے نا. تو اس طرح سے اس بینک کے ذریعے ہم کیا کر سکتے ہیں، ہندوستانی کرنسی، ہندوستانی نوٹ دے کے ہم ین بھی لے سکتے ہیں، اور کرنسی ہماری ہندوستان کی کرنسی دے کر ریال لے سکتے ہیں، ہندوستانی کرنسی دے کر ایرو خرید سکتے ہیں. تو اس طرح سے ایکسچینج آف منی یعنی پیسے کا، مالیے کا تبادلہ جو ہے، کرنسی کا تبادلہ جو ہے کیا جاتا ہے. تو اس طرح سے ایگزیم بینک سے ہمیں یہ بھی سہولت ہوتی ہے. طویل مدتی عوامی ڈپازٹس کے بارے میں معلومات حاصل کریں گے. اب تجارتی ادارے اپنے طویل مدتی ضروریات عوام میں طویل مدتی ڈپازٹوں کے ذریعے بھی جمع کرتے ہیں. اسی طرح قرضہ جات حاصل کرنا آسان اور زیادہ قانونی عمل پیرائی کی ضرورت نہیں رہتی. ادارے ایک طرح سے ڈپازٹ 5 سالہ مدت کے لیے جمع کر سکتے ہیں. کتنے سال کے لیے بچوں؟ 5 سال کے لیے جو ہے یہاں پر ڈپازٹ جمع کیے جا سکتے ہیں، اور ان ڈپازٹس پر 8 سے 10% جو ہے سود دیا جاتا ہے. مہماتی سرمایہ یعنی وینچر کیپٹل. مہماتی سرمایہ سے مراد نئی اور تحقیقی کام کاج سے حاصل کیے جانے والے اداروں کو پیسے کی ضرورت بنیاد ہوتی ہے. اداروں کی جانب سے تیار کردہ مصنوعات زیادہ تر جو ہے نقصان سے بھرپور ہوتی ہیں لیکن فائدہ بھی دیتی ہیں. مہماتی سرمایہ کمپنیوں کا سرمایہ بہم پہنچانے کے ساتھ ساتھ کمپنیوں کو تکنیکی کاموں میں بھی عمل درآمد کی سہولیات فراہم کرتی ہیں. ٹھیک ہے بچوں؟ اوکے. اب دیکھیے کہ مختلف رقومات یعنی میوچل فنڈز. ہندوستان میں طویل مدتی قرضہ جات بہم پہنچانے والے ادارے مختلف رقومات والے بھی ہوتے ہیں. یہ سب سے پہلے 1964 عیسوی میں اس کی شروعات ہوئی. مختلف رقومات سے مراد عوامی بچتوں کو ایک ساتھ جمع کرنے کے مختلف سرمایہ جاتی اسناد ہوتے ہیں. یہ حکومت کے سرمایہ بانڈز، ڈپازٹ وغیرہ کے بانڈز سرمایہ لگا کر کام کرنے والے ذرائع ہوتے ہیں. ان کی مثالیں یوں ہیں، جیسا کہ UTI یعنی یونٹ ٹرسٹ آف انڈیا اور میگنم ایکویٹی فنڈ، زندگی کی بیمہ کی بڑھتی ہوئی ڈپازٹس اور مارکیٹ کے منصوبے وغیرہ. اس کے ساتھ ساتھ ICICI پرویڈنشیل فنڈ، ادائیگی کی ڈپازٹ، بجاج الائنس وغیرہ. بچوں بتائیے میوچل فنڈ کی کوئی ایک مثال. کیا کہا آپ نے؟ بجاج الائنس. ویری گڈ. اب دیکھیے مالیاتی بازار کاری یعنی فائنانشیل مارکیٹ. مالیاتی بازار کاری بھی 2 طرح کے کاروبار میں ہیں. وہ ہیں پیسوں کی بازار کاری یعنی منی مارکیٹ، اور دوسرا ہے سرمایہ مارکیٹ یعنی کیپٹل مارکیٹ. بتائیے بچوں کہ مالیاتی بازار کاری کی کتنی قسمیں ہیں؟ 2 ہیں. بالکل ٹھیک کہا آپ نے. کون کون سے ہیں؟ پیسوں کی بازار کاری اور سرمایہ مارکیٹ. ویری گڈ بچوں. چلیے اب آگے بڑھتے ہیں. پیسوں کی بازار کاری ایسے مارکیٹ عمل درآمدی سرمایہ کے معاملات اداروں کو رقومات بہم پہنچاتے ہیں. اس بازار میں قرضہ جات کی شرح سود مقررہ شرح سے بھی زائد ہوتی ہے. ان مارکیٹوں سے قرضہ جات 1 دن کے لیے، 1 ہفتے کے لیے، 1 مہینے کے لیے یا 6 مہینے کی مدت کے لیے لیے جا سکتے ہیں. یہ قرضہ جات بیمہ کے کاغذات، مختصر مدتی تعاون کے بانڈز، خزانے پر لگائے گئے کاغذات وغیرہ ڈپازٹوں کے ذریعے جو ہے ذرائع پر حاصل کیے جا سکتے ہیں. یعنی ہمارے پاس جو کاغذات ہیں ان کو جو ہے وہاں پر رکھ کر ہم قرضہ جات حاصل کر سکتے ہیں. اس جانب تجارتی بینک اور خانگی بینک لین دین کرنے والے اہم کردار ادا کرتے ہیں. تو بتائیے بچوں کہ جو ہے پیسوں کی بازار کاری میں جو ہے قرضہ کتنے وقفے کے لیے، کتنی مدت کے لیے لے سکتے ہیں؟ یعنی اس کے لیے کیا ہے، 1 دن کے لیے، 1 ہفتے کے لیے، 1 مہینے کے لیے یا 3 سے 6 مہینے کے لیے بھی جو ہے یہاں سے قرضہ لے سکتے ہیں. بالکل ٹھیک کہا بچوں آپ نے. سرمایہ مارکیٹ دوسرا ہے. سرمایہ مارکیٹ عام طور پر
इन इदारों के मुस्तहकम सरमाए के लिए खर्जाजात दिए जाते हैं। यानी खर्जाजात किस लिए दिए जाते हैं सरमाया मार्केट में? मुस्तहकम काम के लिए। यहाँ सूद की शरह भी पैसे की बाजारकारी के लिए लगाए जाने वाली शरह से कम होती है। ये 20 से लेकर 30 साल की मुद्दत के लिए जो है खर्जाजात देते हैं। बताइए बच्चों, सरमाया मार्केट में कितनी मुद्दत के लिए कर्जा दिया जाता है? 20 से लेकर 30 साल तक की मुद्दत तक जो है कर्जेजात दिए जाते हैं। वेरी गुड। अब देखिए शेयर्स यानी हिस्सेस मार्केट। ये सरमाया मार्केट की इकाई होती है। जारी में रहने वाले हिस्सेस और सरमाया खरीदने वाले और बेचने वाले या इनकी नुमाइंदगी करने के लिए एक जगह होती है। जिस तरह से पढ़ने के लिए, पढ़ाने के लिए एक जगह होती है ना, हम उसको स्कूल या मदरसा कहते हैं। ठीक इसी तरह से यहाँ पर जो है सरमाया ख़रीदने के लिए, सरमाया बेचने के लिए क्या है, एक जगह होती है। और ये दुनिया का सबसे पहला शेयर मार्केट है जो 1973 ईस्वी में लंदन शहर में क़ायम हुआ था। लेकिन हमारे हिंदुस्तान में सबसे पहला शेयर मार्केट जो है 1875 ईस्वी में शुरू किया गया। और ये कहाँ पर है बच्चों? मुंबई में। कहाँ पर? नक्शे में आप देख सकते हैं, है ना, कहाँ पर है ये? मुंबई में। और ऊपर क्या है, आपको शेयर मार्केट की तस्वीर बताई गई है। ठीक है बच्चों। तो अब हिंदुस्तान में 24 शेयर मार्केट हैं, उसमें 8 मार्केट ही मुस्तकिल शेयर मार्केट कंपनियां हैं। तो बताइए बच्चों कि सबसे पहला शेयर मार्केट कहाँ कायम किया गया? लंदन में। कब कायम किया गया? 1773 ईस्वी में। वेरी गुड बच्चों। कौमी शेयर्स के तबादले का मरकज़ यानी नेशनल स्टॉक एक्सचेंज कहते हैं इसको। ये सारे मुल्क में शेयर्स के कारोबार चलाने के लिए कायम किए गए हैं। ये इदारा सरमाया लगाने वालों को बैनुल अक़वामी सरमाए के मार्केट के रुख पर हिंदुस्तान के सरमाया मार्केट चलाने में मदद देते हैं। कौन? NSE, कौमी शेयर्स के तबादले का मरकज़। और इस इदारे ने 1993 ईस्वी में अपना कारोबार शुरू किया है। ये इदारा कंप्यूटर निज़ाम, टेलीफोन, फैक्स की मदद से मुल्क के एक कोने से दूसरे कोने तक जो है कारोबार चलाता है। इस कौमी के शेयर्स की सरमायाकारी के मराकज़ में दलालों को ही कारोबार चलाने की इजाज़त होती है। शेयर्स रखने वाले और शेयर्स बेचने वाले बैंक में एक खुसूसी अकाउंट खोलना पड़ता है इनको, जिसे डीमैट अकाउंट कहा जाता है। क्या कहा जाता है बच्चों? डीमैट अकाउंट कहा जाता है। इस डीमैट खाते के शेयर का तहफ़्फ़ुज़ होता है। इस डीमैट खाते के न होते शेयरों की ख़रीदो फ़रोख्त नहीं हो सकती। बताइए बच्चों, क्या आप बता सकते हैं कि जो है कौमी शेयर्स के तबादले का मरकज़ कब शुरू हुआ? सन 1993 ईस्वी में शुरू हुआ। और डीमैट अकाउंट क्या है? यानी इस शेयर्स में ख़रीदने वाले और फ़रोख्त करने वाले दोनों को क्या करना पड़ता है? एक अकाउंट खोलना पड़ता है। और उस अकाउंट को क्या कहा जाता है? डीमैट अकाउंट। क्या कहा जाता है? डीमैट अकाउंट। वेरी गुड बच्चों। आइए अब हम एक सरगर्मी करते हैं। दर्ज झेल जुमलों में खाली जगहों को मुनासिब अल्फाज से आप क्या करेंगे? पूर करेंगे। ठीक है, मैं आप पढ़ती हूँ, आप जवाब बताते जाइए। सबसे पहले है, तिजारती इदारों को 2 तरह की मालियाती ज़रूरतें होती हैं। वो यूँ हैं, बताइए कौन कौन से? खलील मुद्दती रकम और तवील मुद्दती रकम। और दूसरा है, तिजारती इदारे अपने रोज़मर्रा के कारोबार चलाने के लिए डैश तरीक़े का बैंक से कर्ज लेते हैं। कौन सा कर्ज लेते हैं बच्चों? क्या आप बता सकते हैं? खलील मुद्दती कर्ज। वेरी गुड। सरमाया जमा करने वाले इदारे सरमाया छोटी छोटी असनाद के हिस्सों के तौर पर जमा करते हैं, जिसको क्या कहा जाता है? बोलिए। हिस्सस या शेयर्स। वेरी गुड बच्चों। हिंदुस्तानी सनती मालियाती इदारा डैश ईस्वी में क़ायम किया गया। बताइए कब क़ायम किया गया? सन 1948 ईस्वी में क़ायम किया गया। कारोबारी इदारों की बरामद और दरामद के लिए कर्ज देने वाले बैंक डैश हैं।
कौन सा बैंक है बताइए, बताइए? वो है एक्सिम बैंक। और आखिर में हिंदुस्तान में सबसे पहला शेयर मार्केट डैश शहर में क़ायम किया गया, यानी कौन से शहर में? यस, मुंबई शहर में क़ायम किया गया। चल लीजिए, होमवर्क लीजिए। अब सबसे पहले है तिजारती इदारों में मालिये की अहमियत और किरदार बयान कीजिए। दूसरा है तिजारती इदारों को क़र्ज़ फराहम करने वाले इदारे कौन से हैं? तो इन दो सवालात के जवाबात को आप जो पॉइंट्स नुकात नोट किए हैं उसको देखिए और दर्स किताब देखिए और जवाबात लिखकर आप अपने असातिज़ा को बताइए, करेक्शन करवा लीजिए। इसी तरह से आप इल्म भी हासिल कीजिए और एग्ज़ाम की अच्छी सी तैयारी भी कीजिए। ठीक है बच्चों, आप इतनी देर बैठकर मेरी क्लास सुनने के लिए आप तमाम का शुक्रिया अदा करती हूँ मैं।